आपकी जिंदगी कीमती सरमाया है। ट्रैफिक उसूलों को समझकर और इन पर अमल करके अपनी और दूसरों की जिंदगी की कदर करना सीखिए। रात के वक्त हाई बीम पर गाड़ी मत चलाएं। साइकिल और मोटरसाइकिल सवारों का ध्यान रखें। बड़ी गाड़ियों की निस्बत इनका नजर आना जरा मुश्किल हो जाता है, लेकिन ये दीगर ड्राइवरों जैसे हुकूक रखते हैं और अक्सर हादसे का आसानी से शिकार हो जाते हैं। इसलिए अगर आप कोई लंबी गाड़ी या ट्रॉलर चला रहे हो तो खुसूसी तौर पर इन सवारों को काफी जगह और गुंजाइश दें। शुक्रिया। This message is brought to you by Sindh Police. अंकल अब तो आप ड्राइविंग बहुत अच्छी कर लेते हैं। वो कैसे बेटा? आप मुड़ने से पहले इंडिकेटर का इस्तेमाल जो करते हैं। शाबाश मेरा बेटा। जहाँ पैदल चलने वाले लोग ज्यादा हो और खासतौर पर बाजारों में आहिस्ता और एहतियात से गाड़ी चलाएं। बिला वजह हॉर्न बजा दूसरों को ज़हनी अजियत में मुब्तला न करें। आपकी खिदमत के लिए कोशा ट्रैफिक पुलिस कराची। मौजूद सामीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तनवीर हजारा। ट्रैफिक कवानीन पे अमल करते रहिए। अस्सलाम वालेकुम मौजूद सामीन, मैं हूँ सारा जावेद और मैं हूँ मलाइका जावेद। आप सुन रहे हैं प्रोग्राम शायरी सच बोलती है सरफराज आबिदी के साथ। एक दिन कह दीजिए जो कुछ है दिल में आपके। एक दिन कह दीजिए जो कुछ है दिल में आपके। एक दिन सुन लीजिए जो कुछ हमारे दिल में है। सामीन इकराम अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम पाकिस्तान। प्रोग्राम शायरी सच बोलती है के साथ कराची पाकिस्तान से आपका मेज़बान सरफराज आबिदी हाजिर खिदमत है। कहता है आदाबर्स। उम्मीद है आप जुमला अहबाब खैरियत से हैं, सलामत रहें, शाद रहें, आबाद रहें। 21 फरवरी सन 2025 प्रोग्राम शायरी सच बोलती है में आज हमारे अहद के दो शोरा इकराम यौम विलादत है माशाल्लाह। सबसे पहले तो इनको यौम विलादत की मुबारकबाद पेश करते हैं। जनाब रफ़ीक लोधी साहब सियालकोट पंजाब पाकिस्तान में मुकीम शायर। हैप्पी बर्थडे टू यू रफ़ीक लोधी साहब। अब्दुल निसार बज़मी साहब ये भी नौजवान शायर हैं। आज आपका भी यौम विलादत है। और हमारे सिंध पुलिस के देरीना साथी जनाब तुफ़ैल साहब अलमारूफ मेजर तुफ़ैल साहब, आपको भी आपका जन्मदिन मुबारक हो। सामीन इकराम प्रोग्राम में हमारा और आपका साथ रहेगा करीब 2 घंटे। आज के प्रोग्राम के ये दो शोरा इकराम रफ़ीक लोधी साहब और अब्दुल निसार बज़मी साहबान
اور ساتھ ساتھ جس شعر سے پروگرام کا آغاز ہوا، یہ شعر جناب جوش ملی آبادی صاحب کا شعر ہے کہ ایک دن کہہ دیجئے جو کچھ ہے دل میں آپ کے، ایک دن کہہ دیجئے جو کچھ ہے دل میں آپ کے، ایک دن سن لیجئے جو کچھ ہمارے دل میں ہے۔ تو آ جائیے، اگر آپ ساتھ ہیں تو کہہ دیجئے جو کچھ آپ کے دل میں ہے، اور پھر ایک دن سن لیجئے جو کچھ ہمارے دل میں ہے۔ جوش صاحب کا شعر تو یہی ہے کہ ایک دن کہہ دیجئے جو کچھ ہے دل میں آپ کے، ایک دن کہہ دیجئے جو کچھ ہے دل میں آپ کے، ایک دن سن لیجئے جو کچھ ہمارے دل میں ہے۔ شاعری سچ بولتی ہے، جناب جوش ملی آبادی صاحب نے تو یہ فرمایا، اور جوش صاحب سے استفادہ کرتے ہوئے اپنے سامعین اکرام کی نظر ہم نے اس میں تھوڑا سا آپ کے لیے تبدیلی کرتے ہوئے جوش صاحب کا شعر اپنی جگہ پر ہے۔ اپنی رائے دیجئے جو کچھ ہے دل میں آپ کے، اپنی رائے دیجئے جو کچھ ہے دل میں آپ کے، اور پھر سن لیجئے جو کچھ ہمارے دل میں ہے۔ شاعری سچ بولتی ہے، جوش صاحب سے استفادہ کیا، اور جوش صاحب کا یہ شعر ایک بار پھر دہراتے ہیں کہ ایک دن کہہ دیجئے جو کچھ ہے دل میں آپ کے، ایک دن سن لیجئے جو کچھ ہمارے دل میں ہے۔ شاعری سچ بولتی ہے۔ آئیے پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں، اور شب کے اس پر اگر آپ ہمارے ساتھ ہیں تو اپنے ہونے کا احساس دلا سکتے ہیں، خوش آمدید کہتے ہیں۔ پروگرام شاعری سچ بولتی ہے 21 فروری سن 2025 کراچی پاکستان سے پیش کیا جا رہا ہے۔ رفیق لودھی صاحب سیالکوٹ پنجاب پاکستان میں مقیم ہمارے آج کے پہلے شاعر، اور ساتھ ساتھ جن احباب کا یوم ولادت آج 21 فروری کو ہے، ان تمام احباب کے لیے بھی نیک خواہشات، ڈیروں دلی دعائیں، سلامت رہیے۔ جی، کن کن کا ہے؟ آپ کا ہے، عبدالنثار بزمی صاحب کا ہے، اور رفیق لودھی صاحب کا جنم دن ہے، ماشاءاللہ سلامت رہیں۔ ہمارے دفتر کے دیرینہ ساتھی سندھ پولیس کے سجیلے جناب طفیل صاحب المعروف میجر طفیل، پیار سے ان کو میجر طفیل بھی کہا جاتا ہے۔ سو طفیل بھائی، آپ کے لیے بھی ڈھیروں دلی دعائیں۔ اور رائق عادل صاحب، ہمارے فیس بک فرینڈ ظہیر الدین بابر صاحب، ملک خالد صاحب، طفیل محمد بھائی ہمارے سندھ پولیس کے ہیں، سجیلے ڈھیروں دلی دعائیں۔ محمد شاہد صاحب اور بابر منور خان، یوسف زئی صاحب، یہ ان احباب کا یوم ولادت ہے۔ اور رفیق لودھی صاحب ہمارے سیالکوٹ پنجاب پاکستان میں ایک ایسے شاعر ہیں کہ جن کے بارے میں بہت سے لوگوں نے، ہمارے اہل قلم نے قلم بھی اٹھایا، اور ان کا مجموعہ کلام تیرا خیال اور میں منظر عام پر آ کر اپنے حصے کی داد سمیٹ چکا ہے، ماشاءاللہ۔ اور آپ نے بڑی محبت سے یہ مجموعہ کلام ہمیں بھی نوازا۔ رفیق لودھی صاحب جیتے رہیے، سلامت رہیے، ماشاءاللہ۔ 2018 میں یہ شائع ہوا ہے ان کا مجموعہ کلام تیرا خیال اور میں، رفیق لودھی صاحب۔ سیالکوٹ پنجاب پاکستان میں ایک جگہ ہے بجوات، چک گھوجا بجوات، سیالکوٹ پنجاب پاکستان، یہاں مقیم ہے رفیق لودھی صاحب۔ اور ان کی یہ کتاب تیرا خیال ہے اور میں طلوع اشک پبلیکیشنز کی جانب سے شائع کیا گیا ہے، ماشاءاللہ۔ اور طلوع اشک ہمارے اہل قلم اگر جانتے ہیں کہ طلوع اشک ایک ادبی ماہنامہ جریدہ ہے جس کے چیف ایڈیٹر ہمارے عہد کے شاعر جناب رائے عابد علی صاحب ہیں۔ انہی کے ادارے طلوع اشک سے ان کی یہ کتاب شائع ہوئی ہے، تیرا خیال اور میں۔ سامعین اکرام، قبل اس کے کہ بندہ ناچیز ان کے کلام پیش کرے، آئیے سب سے پہلے کلام شاعر بزبان شاعر سماعت فرمائیے
اس کے بعد رفیق لودھی صاحب کے کلام ناچیز کی زبانی بھی آپ سماعت فرمائیں گے اور اپنے ہونے کا احساس بھی دلائیں گے. 1:45 اور ساتھ ساتھ موسیقی کا بھی سلسلہ رہے گا. ان کو برتھ ڈے وش کرتے ہوئے غزل سنوائیں گے. رفیق لودھی صاحب سیالکوٹ پنجاب پاکستان میں مقیم ہمارے عہد کے شاعر ہیں. یہ ان کا عکس جمیل آپ کی بصارتوں کے سپرد ہے. آج ان کا یوم ولادت ہے رفیق لودھی صاحب، اور یہ ان کی کتاب کا پس ورق ہے، اور ان سر ورق جو ہے کتاب کا نام ہے تیرا خیال اور میں، اور اس کا یہ سر ورق جی سیالکوٹ پنجاب پاکستان میں مقیم شاعر رفیق لودھی صاحب کا مجموعہ کلام تیرا خیال اور میں. جناب رفیق لودھی صاحب جنم دن پر ڈھیروں دلی دعائیں. سلامت رہیے. آئیے پہلے کلام شاعر بزبان شاعر سماعت فرمائیے، پھر بڑھیں گے اور آگے، اور ساتھ ساتھ پھر ہم آپ کو بھی دیکھیں گے کہ آپ احباب میں سے کون سے احباب شب کے اس پہر پروگرام میں شریک ہیں، انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں. کلام شاعر بزبان شاعر جناب رفیق لودھی صاحب. شاہ صاحب کو خوش آمدید کہا جاتا ہے. پروگرام شاعری سچ بولتی میں شاہ صاحب کمنٹ میں اپنا نام لکھ بھیجیے گا. آپ نے شاہ صاحب کے نام سے آئی ڈی بنائی ہوئی ہے. شاہ صاحب ہمارے عہد کے ثناخواں بھی ہیں ماشاءاللہ، بہت اچھے. سلامت رہیے شاہ صاحب. آئیے کلام شاعر بزبان شاعر سماعت فرمائیے جناب رفیق لودھی صاحب جن کا آج یوم ولادت ہے، اور یہ سیالکوٹ پنجاب پاکستان میں مقیم ہے. کلام شاعر بزبان شاعر رفیق لودھی صاحب. قدیم درد نیا واسطہ نہ بن جائے، قدیم درد نیا واسطہ نہ بن جائے. واہ، تیرا خیال میرا دائرہ نہ بن جائے. کیا کہنے. قدیم درد نیا واسطہ نہ بن جائے، تیرا خیال میرا دائرہ نہ بن جائے. یہ تم جو دیکھتے ہی جا رہے ہو پتھر کو، یہ تم جو دیکھتے ہی جا رہے ہو پتھر کو، خیال رکھنا کہیں آئینہ نہ بن جائے. کیا بات ہے. یہ تم جو دیکھتے ہی جا رہے ہو پتھر کو، خیال رکھنا کہیں آئینہ نہ بن جائے. 2-3 اشعار. ہمارا آنکھ کے پانی سے رزق چلتا ہے، ہمارا آنکھ کے پانی سے رزق چلتا ہے. واہ، یہ ٹھیک ہے کہ کہانی سے رزق چلتا ہے. کیا کہنے. ہمارا آنکھ کے پانی سے رزق چلتا ہے، یہ ٹھیک ہے کہ کہانی سے رزق چلتا ہے. کیا کہنے. کسی پرند کے مانند اڑتے پھرتے ہیں، کسی پرند کے مانند اڑتے پھرتے ہیں. ہمارا نقل مکانی سے رزق چلتا ہے. واہ، کیا کہنے. بہت شکریہ. کسی پرند کے مانند اڑتے پھرتے ہیں. واہ، ہمارا نقل مکانی سے رزق چلتا ہے. کیا کہنے. ہم اپنی بھوک کو دریا میں ڈال رہے ہیں. ہائے ہائے. ہم اپنی بھوک کو دریا میں ڈال رہے ہیں. ہمارے ساتھ روانی سے رزق چلتا ہے. کیا کہنے. واہ. اور 2-3 اشعار. ہوا کی اپنی انا ہے، چراغ اپنی جگہ. ہوا کی اپنی انا ہے، چراغ اپنی جگہ. کہ دل کی بات جدا ہے، دماغ اپنی جگہ. ہوا کی اپنی انا ہے، ہوا کی اپنی انا ہے، چراغ اپنی جگہ. کہ دل کی بات جدا ہے، دماغ اپنی جگہ. کیا کہنے. بڑے بڑے ہی تیری سمت آ رہا ہوں میں. واہ. بڑے بڑے ہی تیری سمت آ رہا ہوں میں. نکل پڑا ہوں سفر پر، سراغ اپنی جگہ. واہ. بہت شکریہ سر. اور سر شعر دیکھنا کہ 1000 روگ ہیں اور ان میں تیری یاد کا سکھ. 1000 روگ ہیں اور ان میں تیری یاد کا سکھ. 1000 دشت ہیں اور ان میں باغ اپنی جگہ. 1000 روگ ہیں اور ان میں تیری یاد کا سکھ. 1000 دشت ہیں اور ان میں باغ اپنی جگہ. واہ واہ، کیا کہنے. کیا کہنے. آپ سن رہے ہیں پروگرام شاعری سچ بولتی ہے سرفراز عابدی کے ساتھ. شاعری سچ بولتی ہے. کلام شاعر بزبان شاعر جناب رفیق لودھی صاحب آپ نے سماعت فرمایا.
سیالکوٹ پنجاب پاکستان میں مقیم ہمارے عہد کے شاعر جناب رفیق لودھی صاحب ڈیروں دلی دعائیں 21 فروری 1987 دنیا میں تشریف لائے، اور آپ کا یہ مجموعہ کلام تیرا خیال اور میں سن 2018 میں منظر عام پر آیا۔ سامعین اکرام، رفیق لودھی صاحب سچی اور کھری شاعری کے تعاقب میں شہرت کی چکا چوند سے بے نیاز، فکر و خیال کی پرخار وادیوں میں لمحہ بلمحہ محو سفر ہیں، کیونکہ انہیں بخوبی علم ہے کہ جن منزلوں کے وہ متلاشی ہیں وہ انہی دشوار راستوں سے گزر کر نصیب ہوتی ہیں۔ وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ فوری قبول عام کے حصول کے لیے کئی چور دروازے موجود ہیں جنہیں نئی نسل کی اکثریت استعمال میں لاتی ہے، مثلاً سستے رومانوی اور جنسی جذبات سے لبریز مضامین پرشکوہ الفاظ کے چمکیلے ریشم میں لپیٹ کر کچے ذہن کے قاری کو متوجہ کرنا وغیرہ وغیرہ۔ یہ تمام حربے عارضی شہرت کا سبب بن سکتے ہیں، مگر دائمی کامیابی کے ذرائع مختلف ہیں۔ رفیق لودھی صاحب بھی دوسرے سنجیدہ فکر شعراء کی طرح ان حقائق سے بخوبی آگاہ ہیں۔ اب آپ جب ان کے اشعار سماعت فرمائیں گے تو آپ محسوس کریں گے کہ بعض جگہوں پر انہوں نے بعض عامیانہ قسم کے خیالات کو بھی اپنے تخلیقی جوہر کی کار فرمائی سے ندرت عطا کی ہے۔ وصال کے موضوع پر آپ نے بہت سے اشعار سنے ہوں گے، لیکن دیکھیے کہ رفیق لودھی صاحب نے ان اشعار میں وصال کی نئی جہتیں نمایاں کرنے کی کیا خوبصورت کوشش کی ہے کہ وصال جسم کوئی دائمی وصال نہیں۔ وصال جسم کوئی دائمی وصال نہیں، جدا جدا ہی رہیں گے تیرا خیال اور میں۔ وصال جسم کوئی دائمی وصال نہیں، جدا جدا ہی رہیں گے تیرا خیال اور میں۔ شاعری سچ بولتی، مجموعہ کلام تیرا خیال اور میں کے شاعر جناب رفیق لودھی صاحب، آپ سیالکوٹ پنجاب پاکستان کے علاقے بجوات میں مقیم ہیں، ماشاءاللہ سلامت رہے ہیں۔ رفیق لودھی صاحب اپنے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ آپ نے کلام شاعر پر زبان شاعر کو سماعت فرمایا، لیکن ان کی تحریر جو کہ اسی کتاب کے اولین صفحات پر فرماتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ اپنے بارے میں لکھنا جتنا مشکل ہے اتنا آسان بھی ہے۔ خدا خبر وہ کون سی گھڑی تھی جب خیال کے نور نے مجھے اپنی سپردگی میں لے لیا اور الفاظ مجھ پر مہربان ہو گئے۔ میری بے قراری نے اظہار چاہا تو میں نے شعر کہنا شروع کیا۔ شاعری اظہار کا بہترین ذریعہ ہے۔ میں اگر اپنے ماحول کی بات کروں تو میرے علاقے میں دور دور تک کسی شاعر ادیب کا نشان نہیں ملتا، یعنی بجوات سیالکوٹ پنجاب پاکستان۔ آگے تحریر فرماتے ہیں رفیق لودھی صاحب کہ میرے خاندان میں شعر و شاعری شغل فضول کے سوا زیادہ اہمیت نہیں رکھتی، اور شاعر کے معنی کچھ عجیب تصور کیے جاتے ہیں۔ اس طرح کے ماحول میں کسی شاعر کا پیدا ہونا کسی سزا سے کم ہرگز نہیں۔ آگے رفیق لودھی صاحب فرماتے ہیں شاعری کے یہ حوالے سے کہ ان کے علاقے کے آپ پہلے شاعر ہیں اپنے علاقے کے، اور لکھتے ہیں کہ میری قسمت کہ یہ بدنامی میرے ماتھے پر داغ کی صورت چمکنے لگی۔ شاعر اپنے انکہے الفاظ اور اندیکھے خوابوں کو تصویر کرتا ہے۔ شاعر کی زندگی میں اپنے سوا کسی کی جگہ نہیں بناتی، لیکن شاعر اپنے اندیکھے خوابوں اور اپنے زخموں کا اظہار کرنے کے لیے جس اذیت سے گزرتا ہے وہ سب تو شاعر ہی جانتا ہے۔ شاعر کی کیفیات تک رسائی حاصل کرنا مشکل ہے، ناممکن نہیں۔ محبت کی تلاش کا سفر، یعنی محبت کی تلاش کے سفر کا حاصل صرف آپ کی اپنی ذات کا سفر ہے۔ رفیق لودھی صاحب فرماتے ہیں کہ جب ہم کسی سے محبت کرتے ہیں تو کیا ہم اپنی ہی ذات سے محبت کر رہے ہوتے ہیں؟ ہماری آنکھیں منظرنامہ پیش کرتے ہوئے کسی منظر کا حصہ ہوتی ہیں،
ہم اندیکھے منظر کی تصویریں پینٹ کرتے ہوئے کیا خود کو بھول جاتے ہیں کہ ہم سبھی چاہتے ہیں کہ کینوس پر نقوش دائمی ہو جائیں، لیکن کیا کریں، ارتقاء ہی کائنات کا حسن ہے۔ ہم ملتے ہیں بچھڑ جانے کے لیے، ہم بھی کہیں مل کے بچھڑ گئے، خیر بات کہیں اور نکل جائے گی۔ بنانے والے نے یہ کائنات بہت ہی خوبصورت بنائی ہے، اور ہر انسان محبت ضرور کرتا ہے، اور جو محبت کرتا ہے، اور شاعری اس کا مسئلہ ہے، محبت کرنے والی آنکھ خواب ضرور دیکھتی ہے۔ میں بھی اسی دشت کا مسافر ہوں، میرے خواب کبھی تعبیر سے آشنا ہوں گے کہ نہیں، لیکن میری آنکھیں مسلسل عالم خواب میں رت جگے کے عذاب سے عجیب معاملے میں چور ہیں۔ مجھے اپنے خواب بہت ہی پیارے ہیں۔ ان رت جگوں کی فضا میں میں وہ شعر تخلیق کرنا چاہتا ہوں جو ہر سنجیدہ شاعر کا خواب ہوتا ہے، جو شعر میری شناخت بن جائے، شناخت بنی نوع انسان کا اہم مسئلہ ہے۔ رفیق لودھی صاحب کہتے ہیں کہ میں اپنے بارے میں خوش فہمی کا شکار بالکل نہیں ہوں، اور نہ ہی مجھے کوئی دعویٰ ہے کہ میں نے بچپن ہی سے شعر کہا، اور وہ بھی وزن میں۔ میں ان خوش نصیب لوگوں میں سے نہیں ہوں۔ کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ اس وقت جس طرح کا اس وقت شعر کہا جا رہا ہے، یہ وقت شاید غزل کے حصے میں پہلے کبھی نہیں آیا۔ اس وقت غزل پوری آب و تاب سے کہی جا رہی ہے، ایک سے ایک اعلیٰ شاعر ہمارے درمیان موجود ہے۔ اس عہد میں ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ دراصل کتاب سے دوری ہے۔ بالکل یہی بات ہے کہ کتاب سے خاصی دوری ہے، لیکن کتاب کے دل دادا آج بھی کتاب کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ کتاب بہترین دوست ہے۔ تیرا خیال اور میں کے خالق شاعر جناب رفیق لودھی صاحب بجوات سیالکوٹ پنجاب پاکستان میں مقیم ہیں۔ آپ ماشاءاللہ آج آپ کا یوم ولادت ہے، آپ کی شاعری منتقل ہو رہی ہے۔ آج کے پروگرام کے حوالے سے بھی یقیناً آپ کا جو مجموعہ کلام ہے اس کے ذریعے قارئین ادب تک آپ کا کلام پہنچا ہے۔ گائے پروگرامز میں مختلف شعراء کرام کے کلام پیش کیے جاتے ہیں، بالخصوص یوم ولادت کے موقع پر کوشش کی جاتی ہے کہ انہیں انہی کی شاعری کا ایک گلدستہ بنا کر برتھ ڈے گفٹ کے طور پر پیش کیا جا سکے۔ یہی کوشش ہے، اور اسی کوشش کے تحت آج 2 گھنٹے کے لیے بندہ حاضر ہوا ہے۔ دیکھیں گے کہ اگر ہمارے کچھ احباب ساتھ ہوں گے۔ شاہ صاحب تو ہمارے ساتھ اس وقت ہیں، اور اگر آپ بھی ہیں تو آپ بھی اپنے ہونے کا احساس دلا سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ بلکہ آپ اپنے کلام سے بھی نوازیے۔ جی شاعری سچ بولتی ہے۔ جناب رفیق لودھی صاحب سیالکوٹ پنجاب پاکستان میں مقیم شاعر، مجموعہ کلام تیرا خیال اور میں، فرماتے ہیں کہ میرے وجود کی جاگیر اس نے مانگی ہے، میرے وجود کی جاگیر اس نے مانگی ہے، عجیب خواب سی تعبیر اس نے مانگی ہے، میرے وجود کی جاگیر اس نے مانگی ہے، عجیب خواب سی تعبیر اس نے مانگی ہے۔ وہ چاہتا ہے نشانی میری محبت کی، وہ چاہتا ہے نشانی میری محبت کی، کہ مجھ سے خون کی تحریر اس نے مانگی ہے۔ اسی کی قید میں رہتا ہوں میں تو پہلے بھی، اسی کی قید میں رہتا ہوں میں تو پہلے بھی، نہ جانے کس لیے زنجیر اس نے مانگی ہے۔ گمان ہوتا ہے وہ مجھ کو بھول سکتا ہے، گمان ہوتا ہے وہ مجھ کو بھول سکتا ہے، کہ یاد رکھنے کو تصویر اس نے مانگی ہے۔ میرے خدا مجھے اس کے نصیب میں لکھ دے، میرے خدا مجھے اس کے نصیب میں لکھ دے، میرے خدا میری تقدیر اس نے مانگی ہے۔ وہ سوچتا ہے محبت میں فائدہ لودھی، وہ سوچتا ہے محبت میں فائدہ لودھی، جبھی تو مہلت تاخیر اس نے مانگی ہے۔ میرے وجود کی جاگیر اس نے مانگی ہے، عجیب خواب سی تعبیر اس نے مانگی ہے۔ وہ چاہتا ہے نشانی میری محبت کی، کہ مجھ سے خون کی تحریر اس نے مانگی ہے۔ اسی کی قید میں رہتا ہوں میں تو پہلے بھی، نہ جانے کس لیے زنجیر اس نے مانگی ہے۔ گمان ہوتا ہے
وہ مجھ کو بھول سکتا ہے کہ یاد رکھنے کو تصویر اس نے مانگی ہے۔ میرے خدا مجھے اس کے نصیب میں لکھ دے، میرے خدا میری تقدیر اس نے مانگی ہے۔ وہ سوچتا ہے محبت میں فائدہ لودھی، وہ سوچتا ہے محبت میں فائدہ لودھی، جبھی تو مہلت تاخیر اس نے مانگی ہے۔ میرے وجود کی جاگیر اس نے مانگی ہے، عجیب خواب سی تعبیر اس نے مانگی ہے۔ شاعری سچ بولتی ہے۔ جناب رفیق لودھی صاحب بجوات، سیالکوٹ، پنجاب، پاکستان، 21 فروری 1987 دنیا میں تشریف لانے والے شاعر، جنہوں نے 1997 سے شاعری کا آغاز کیا۔ ماشاءاللہ، سلامت رہیں۔ تیرا خیال اور میں اس مجموعہ کلام کی باقاعدہ تقریب رونمائی 17 مارچ سن 2019 کو ہوئی، جبکہ 2018 میں یہ مجموعہ کلام منظر عام پر آیا۔ سلامت رہیں رفیق لودھی صاحب۔ سامعین اکرام، کلام شاعر بزبان شاعر تو آپ نے سماعت فرمایا ہی۔ جناب رفیق لودھی صاحب فرماتے ہیں کہ ہمیں کسی سے بھی آگے نہیں نکلنا ہے، ہمیں کسی سے بھی آگے نہیں نکلنا ہے، اسی لیے تو روانی کے ساتھ چلتے ہیں۔ شاعری سچ بولتی ہے۔ بجائے ارشاد فرمایا کہ ہمیں کسی سے بھی آگے نہیں نکلنا ہے، یعنی ہم جو اہل قلم ہیں، بالخصوص شعراء کرام، یا کسی بھی شعبے میں ہیں، تو مقابلہ نہیں کرنا ہے بلکہ اپنا کام کیے جانا ہے۔ شاعری سچ بولتی ہے 21 فروری سن 2025 پروگرام میں شاعری سچ بولتی ہے۔ آج جناب رفیق لودھی صاحب اور ایک اور نوجوان شاعر عبدالنثار بزمی صاحب کا بھی یوم ولادت ہے، اور جن احباب کے ہم نے نام لیے ہیں پروگرام کے آغاز میں، ان سب کو اور آپ کو، اپنے تمام سامعین اکرام کو ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں۔ ایک موسیقی کی شکل میں، موسیقی کی صورت میں شاعر ہیں جناب بشارت صاحب، عہد حاضر کے شاعر بشارت صاحب کا کلام، اور عہد حاضر کے ہی ہمارے غزل سنگر ہیں جناب خادم علی خان صاحب کی آواز میں جناب بشارت صاحب کا یہ کلام ڈیڈیکیٹ کیا۔ آپ سب کو سماعت فرمائیے۔ خادم علی خان صاحب کی آواز، بشارت صاحب کا کلام۔ کیسے جیوں گا تیرے بنا یہ تو بتا کے جا، کیسے جیوں گا تیرے بنا یہ تو بتا کے جا، لہروں سے ریت کا یہ گھروندہ بچا کے جا۔ شاعری سچ بولتی، بشارت صاحب کا کلام، خادم علی خان صاحب کی آواز۔ کیسے جیوں گا تیرے بنا یہ تو بتا کے جا، کیسے جیوں گا تیرے بنا یہ تو بتا کے جا، لہروں سے ریت کا یہ گھروندہ بچا کے جا، کیسے جیوں گا تیرے بنا یہ تو بتا کے جا۔ خبر تو کھو گیا ہے کس جان میں، اے راہبر تو کھو گیا ہے کس جان میں، رستے میں مجھ کو چھوڑنا راستہ دکھا کے جا، کیسے جیوں گا تیرے
ये तो बता के जा। शम्मा बेनवा थी जली जो तमाम रात, एक शम्मा बेनवा थी जली जो तमाम रात, बादे नसीम शहर उसे के जा। कैसे जीऊंगा तेरे बिना ये तो बता के जा। 2:06 से शायरी सच बोलती है। कलाम जारी है। जनाब बशारत साहब का आवाज़ है खादिम अली खां साहब की। बहुत दुख तेरे बगैर, शामे आलम के काटे बहुत दुख तेरे बगैर, कर हो सके तो ख्वाब ही कोई दिखा के जा। कैसे जीऊंगा तेरे बिना ये तो बता के जा। मुश्ते खाक डाल के सब दोस्त चल दिए, एक मुश्ते खाक डाल के सब दोस्त चल दिए, रस्मे वफाए दोस्तां तू भी निभा के जा। कैसे जीऊंगा तेरे बिना ये तो बता के जा। आप सुन रहे हैं प्रोग्राम शायरी सच बोलती है कराची पाकिस्तान से। कलाम जनाब बशारत साहब, आवाज़ खादिम अली खां साहब। आप सबको डेडिकेट किया ये कलाम। खुशामदीद। शाह साहब बहुत शुक्रिया। इब्राहिम जीते रहिए। इब्राहिम आबिदी बहुत शुक्रिया। शौक़े विसाल यार है या है मेरा जुनून,
विसाल यार है या है मेरा जुनून। बैठा हूँ कब से दूर पे आ जलवा दिखा के जा। कैसे जीऊंगा तेरे बिना ये तो बता के जा। मोहतरमा अफरोज़ रिजवी साहिबा बहुत शुक्रिया, मोहम्मद बिलाल साहब बहुत शुक्रिया, सैयद फयाजुल हसन साहब बहुत शुक्रिया, नसीर वारसी साहब बहुत शुक्रिया, मोहम्मद रज़ा जीते रहिए, अहमद यार जमाली साहब बहुत शुक्रिया, साहिल हनीफ साहब बहुत शुक्रिया, अहमद साक़ी साहब बहुत शुक्रिया, साहिल हनीफ साहब, सरताज अहमद हसन रई साहब बहुत शुक्रिया, सलामत रहें जुमला अहबाब, जीते रहिए। असद पाशा साहब बहुत शुक्रिया, ज़फ़र बाजवा साहब जीते रहिए बहुत शुक्रिया। मदहोशियों में झूमता रहता हूँ आजकल। बशारत साहब का कलाम, खादिम अली ख़ान साहब की आवाज़, अकरम वज़ीर साहब बहुत शुक्रिया और आपका भी बेहद शुक्रिया। अहमद साक़ी साहब बहुत शुक्रिया। जनाब बशारत साहब का कलाम, खादिम अली ख़ान साहब की आवाज़ आप सबको डेडिकेट किया गया। बशारत न पूछ बादलों से रोए वो के मैं। बशारत न पूछ बादलों से रोए वो के मैं। तू दर्द हिजर यार की शिद्दत बता के जा। कैसे जीऊंगा तेरे बिना ये तो बता के जा। शायरी सच बोलती है, जनाब बशारत साहब का कलाम और खादिम अली ख़ान साहब की आवाज़ आपने समाअत फरमाई। आप सबको ये डेडिकेट किया गया और आपके लिए ये पैगाम भी है। रात को सफर करने से पहले ये यकीन कर लें कि आपकी गाड़ी की हेडलाइट्स, बैकलाइट्स और इंडिकेटर्स सही और दुरुस्त हालत में है। हेडलाइट्स की गलत एडजस्टमेंट आपकी और दूसरों की ड्राइविंग के लिए खतरनाक हो सकती है, लिहाजा इनको दुरुस्त रखें। हाई बीम का इस्तेमाल सामने से आने वालों के लिए परेशानी और मुश्किलात का बाइस बनता है, लिहाजा अपनी लाइट्स लो बीम पर रखें। गैर जरूरी लाइट्स और गाड़ी की हेडलाइट्स के ऊपर रंगीन कागज का इस्तेमाल दूसरों के लिए बाइस कोफ्त है। ये तुम कहाँ से सड़क पार कर रहे हो? इस तरह तुम्हारे लिए नुकसानदेह हो सकता है। सड़क सिर्फ ज़ेब्रा क्रॉसिंग से पार करें। ट्रैफिक कवानीन पर अमल हुकूकुल इबाद की बचा रही है। हमें आपकी जिंदगी अजीज है। आपकी खिदमत के लिए कोशिश। ट्रैफिक पुलिस कराची। गाड़ी की पोई स्क्रीन की मुख्तलिफ रुकावटन मसलन पर्दन सजावट जे शैन गैर ज़रूरी शैन खां हर वक्त खाली रखो। सफ़र के दौरान पोई स्क्रीन के सामू को भी सामान रचल न होने घुर्जे। तेज रफ्तारी जुर्म भी खतरनाक भी, इससे इज्तनाब करें और तेज रफ्तारी से गुरेज करें। हमें आपकी जिंदगी अजीज है। आपकी खिदमत के लिए कोशा ट्रैफिक पुलिस कराची। पेट्रोल पंप पर सिगरेट नोशी न करें, ये खतरनाक बात है क्योंकि आग लगने का खतरा होता है।
आपकी खिदमत के लिए कोशां, ट्रैफिक पुलिस कराची। बेगम शायरी सच बोलती है सरफराज आबिदी के साथ। कैसे जीऊंगा तेरे बिना ये तो बता के जा, कैसे जीऊंगा तेरे बिना ये तो बता के जा, लहरों से रेत का ये घरौंदा बचा के जा। शायरी सच बोलती है जनाब बशारत साहब का कलाम खादिम अली खान साहब की आवाज़ में आपने समाअत फरमाया। आपको डेडिकेट किया गया आज 21 फरवरी सन 2025। प्रोग्राम शायरी सच बोलती है कि पहले शायर हैं जनाब रफ़ीक लोधी साहब, सियालकोट पंजाब पाकिस्तान में मुकीम। आज इनका यौम विलादत है। 1987 दुनिया में तशरीफ़ लाए। इनका मजमू कलाम तेरा ख़याल और मैं 2018 में मंजर आम पर आया। इसी मजमू कलाम से कुछ इंतखाबात आपकी समाअतों की सुपुर्द कर रहे हैं। बेहद शुक्रिया, सलामत रहिए। अब्दुल निसार बज़मी साहब हमारे नौजवान शायर हैं, इनका भी आज यौम विलादत है। इनके कलाम भी पेश किए जाएंगे। रफ़ीक लोधी साहब के कलाम जारी हैं। जनाब रफ़ीक लोधी साहब सियालकोट पंजाब पाकिस्तान में मुक़ीम हमारे अहद के शायर, इनका कलाम तो आप समाअत फरमा ही रहे हैं। ज़ाहिरी अक्स भी समाअत मुलाजा फरमाइए। कलाम जो है किसी भी शायर का कलाम उसका बातिनी अक्स होता है, वो पेश कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ ज़ाहिरी जो है वो अक्स, इनका अक्स जमील आपकी स्क्रीन्स पर नुमाया है। ये हैं जनाब रफ़ीक लोधी साहब, बजवात सियालकोट पंजाब पाकिस्तान में मुक़ीम शायर। हैप्पी बर्थडे टू यू रफ़ीक लोधी साहब, कित्थे हो तुसी, जीउंदे रहो। साडा अज जन्मदिन है तो इस वास्ते असी हाजिर होए हैं। जीते रहिए, सलामत रहिए रफ़ीक लोधी साहब। आइए इनके कलाम समाअत फरमाइए। मजमू कलाम तेरा ख़याल और मैं, जिसमें इस किताब का पहला कलाम है रफ़ीक लोधी साहब की किताब तेरा ख़याल और मैं से। इनका ये पहला कलाम सफ़हा नंबर 29 पे कि आएगी नूर की बारात सफ़र करती हुई, आएगी नूर की बारात सफ़र करती हुई, थक के गिर जाएगी जब रात सफ़र करती हुई। आएगी नूर की बारात सफ़र करती हुई, थक के गिर जाएगी जब रात सफ़र करती हुई। अब यही सोच के फिरता हूँ फसुर्दा तन्हा, अब यही सोच के फिरता हूँ फसुर्दा तन्हा, कितनी खुश थी वो मेरे साथ सफ़र करती हुई। मैं जो ठहरा तो तेरी खोज में मेरे घर तक, मैं जो ठहरा तो मेरी खोज में, तेरी खोज में, मेरी खोज में मेरे घर तक आ गई गर्दिश हालात सफ़र करती हुई। मैं जो ठहरा तो मेरी खोज में मेरे घर तक आ गई गर्दिश हालात सफ़र करती हुई। यही ईसार है अब मैं उसे आगे भेजूं, यही ईसार है अब मैं उसे आगे भेजूं। मुश्तक आई है जो खैरात सफ़र करती हुई। और मकता है कि अश्क इस जोश से निकले हैं कि लगता है रफ़ीक, अश्क इस जोश से निकले हैं कि लगता है रफ़ीक, दश्त तक जाएगी बरसात सफ़र करती हुई। आएगी नूर की बारात सफ़र करती हुई, देख के गिर जाएगी जब रात सफ़र करती हुई। अब यही सोच के फिरता हूँ फसुर्दा तन्हा, कितनी खुश थी वो मेरे साथ सफ़र करती हुई। शायरी सच बोलती है। जनाब रफ़ीक लोधी साहब की किताब तेरा ख़याल और मैं, इनकी ये इस मजमूए कलाम की पहली गज़ल। और दूसरी गज़ल में फरमाते हैं कि ख़ास था लेकिन जहाँ में आम रहना था मुझे, ख़ास था लेकिन जहाँ में आम रहना था मुझे, तेरी इज़्ज़त के लिए बदनाम रहना था मुझे। ख़ास था लेकिन जहाँ में आम रहना था मुझे, तेरी इज़्ज़त के लिए बदनाम रहना था मुझे। अजनबी बनकर उसे मिलने में थी कुछ मसलहत,
अजनबी बनकर उसे मिलने में थी कुछ मसलहत, नाम के होते हुए बेनाम रहना था मुझे। मैं सितारे की तरह कुछ देर का मेहमान था, मैं सितारे की तरह कुछ देर का मेहमान था, अपने घर में एक सहर एक शाम रहना था मुझे। मैंने कोशिश की थी बस दिल की तसल्ली के लिए, मैंने कोशिश की थी बस दिल की तसल्ली के लिए, हाँ मुझे मालूम था नाकाम रहना था मुझे। मेरे माथे पर सितारा था अकेला सा कोई, मेरे माथे पर सितारा था अकेला सा कोई, उम्र भर तन्हाइयों के नाम रहना था मुझे। और मकता है कि मैं वो सोना जिस तलक पहुंचा नहीं लोधी कोई, मैं वो सोना जिस तलक पहुंचा नहीं लोधी कोई, मेरा दुख ये है कि यूं ही खाम रहना था मुझे। खास था लेकिन जहां में आम रहना था मुझे, तेरी इज्जत के लिए बदनाम रहना था मुझे। शायरी सच बोलती है। कलाम जनाब रफ़ीक लोधी साहब, तेरा ख्याल, और मैं इनके मजमूए कलाम से आपने समाअत फरमाया। और इससे कबल जो गज़ल पेश की गई तहतुल लफ्ज़ मेरे वजूद की जागीर उसने मांगी थी, अजीब ख्वाब सी ताबीर उसने मांगी थी, ये कलाम भी इसी मजमूए कलाम तेरा ख्याल और मैं से पेश की गई। कलाम सुन रहे हैं आप रफ़ीक लोधी साहब, इनका यौम विलादत है आज 1987, दुनिया में तशरीफ़ लाए 21 फरवरी, सियालकोट पंजाब पाकिस्तान में मुक़ीम शायर जनाब रफ़ीक लोधी साहब। जीते रहिए। फरमाते हैं रफ़ीक लोधी साहब अपने एक और कलाम में कि ज़मीं पर ख़ास मुद्दत के लिए भेजा गया है, ज़मीं पर ख़ास मुद्दत के लिए भेजा गया है, फ़कत मुझको इबादत के लिए भेजा गया है। ज़मीं पर ख़ास मुद्दत के लिए भेजा गया है, फ़कत मुझको इबादत के लिए भेजा गया है। चिरागों ने सिखाया है मुझे लड़ना हवा से, चिरागों ने सिखाया है मुझे लड़ना हवा से, यहाँ मुझको मोहब्बत के लिए भेजा गया है। तुझे दुनिया से डरने की ज़रूरत अब नहीं है, तुझे दुनिया से डरने की ज़रूरत अब नहीं है, मुझे तेरी हिफाजत के लिए भेजा गया है। और खुदा का नूर फैला है ज़मीं के ज़र्रे ज़र्रे में, खुदा का नूर फैला है ज़मीं के ज़र्रे ज़र्रे में, दिया तो बस अलामत के लिए भेजा गया है। मेरे दुश्मन तुझे करना पड़ेगी जंग मुझसे, मेरे दुश्मन तुझे करना पड़ेगी जंग मुझसे, मुझे पहली शहादत के लिए भेजा गया है। बगोले रक्स करते हैं मेरे पैरों तले अब, बगोले रक्स करते हैं मेरे पैरों तले अब, मुझे सहरा की इज्जत के लिए भेजा गया है। दरो दीवार हैं वीरां उदासी हम सफ़र है, दरो दीवार है वीरां उदासी हम सफ़र है, मुझे गम की रफ़ाक़त के लिए भेजा गया है। ज़मीन पर ख़ास मुद्दत के लिए भेजा गया है, फ़कत मुझको इबादत के लिए भेजा गया है। शायरी सच बोलती है। कलाम जनाब रफ़ीक लोधी साहब, सियालकोट पंजाब पाकिस्तान। जीते रहिए जनाब रफ़ीक लोधी साहब, जींदे रहो। अब्दुल नसार बज़मी भी हमारे नौजवान शायर का आज यौम विलादत है। मेजर तुफ़ैल साहब और दीगर तमाम साथियों को जिनके नाम लेकर उनको उनके जन्मदिन की मुबारकबाद पेश की। जीते रहें और आप अहबाब भी जीते रहिए, सलामत रहिए, शाद रहिए, आबाद रहिए। जी आप भी सलामत रहिए। आपका नाम नहीं लिया
جی کچھ نام تو ہم نے لیے ہیں، باقی جو نام ہمارے سامنے آتے ہیں ان کا بھی نام بنام شکریہ ادا کرتے ہیں. بےحد شکریہ، سلامت رہیے، آپ بھی جیتے رہیے. اسد پاشا صاحب بزم جاویداں اور میجیگا پبلیکیشنز میں ڈاکٹر نوشاد مومن صاحب کلکتہ سے پڑوسی شاعر، سر بہت شکریہ. اور ابن عظیم فاطمی صاحب کراچی پاکستان سے، آپ کا بھی بہت شکریہ سر، سلامت رہیے. شوکت رفتہ صاحب کاشانہ ادب، کیا بات ہے، جیتے رہیے شوکت رفتہ صاحب، معلم و شاعر، تانگلیاں والا، فیصل آباد پنجاب پاکستان سے. بزم جاویداں میں اسد پاشا صاحب ہیں اور محترمہ افروز رضوی صاحبہ، بہت شکریہ. ڈاکٹر فیاض فیض اندوری صاحب پڑوسی شاعر اندور سے، ڈاکٹر صاحب سلامت رہیے. فیاض فیض اندوری صاحب، ان کے ساتھ ساتھ پڑوس سے استاد نصرت گوالیاری صاحب کے فرزند ارشد باری بھائی، بہت شکریہ ارشد باری بھائی. شاہ صاحب ہیں کراچی پاکستان سے، شاہ صاحب، اور کراچی پاکستان سے ہی جناب تنویر اختر صاحب المعروف تنویر ہزارہ صاحب، بہت شکریہ تنویر بھائی، سلامت رہیے. محمد بلال صاحب کہاں ہیں آپ؟ سامعین اکرام، پروگرام شاعری سچ بولتی میں آج دو شعراء اکرام کے یوم ولادت کے موقع پر برتھ ڈے گفٹ دینے کے لیے بندہ حاضر ہوا ہے. ہم نے کہا کہ وقت گزر جائے گا پھر، صبح ان کو یہ پروگرام مل جائے گا بطور برتھ ڈے گفٹ ہماری جانب سے. ہم یہاں بیٹھ کر یہی کر سکتے ہیں کہ دعاؤں میں یاد کریں، رکھیں، اور ساتھ ساتھ ان کے کلام کو یکجا کر کے ایک گلدستہ بنا کے پیش کرتے ہیں. اور شائقین ادب جو ہے وہ شوق سے سنتے ہیں، باقی جس کو دلچسپی نہیں ہے، جس کو راہ ہوگی وہ وہیں جائے گا یقیناً. اور مصروفیت کا دور بھی ہے، ساتھ ساتھ انسان مصروف بھی رہتا ہے. سویرے مل جائے گا پروگرام. جو احباب شعر و ادب سے شغف رکھتے ہیں وہ سماعت فرمائیں گے اور اپنے ہونے کا احساس دلا دیں گے، جیسا کہ گزشتہ پروگرامز میں آپ براہ راست کچھ احباب ساتھ دیتے ہیں اور کچھ بعد میں سماعت فرماتے ہیں اور اپنے ہونے کا احساس دلاتے ہوئے پسندیدگی کا اظہار فرماتے ہیں. ان سب جملہ احباب کا بہت شکریہ. سلامت رہیے، شاد رہیے، آباد رہیے. آئندہ جو پروگرام ہے اس کے لیے آپ کے گوش گزار کرتے چلیں کہ آج کے پروگرام کے اختتام کے بعد جو آئندہ پروگرام ہوگا انشاءاللہ اس میں ہم یاد کریں گے جناب جوش ملی آبادی صاحب کی برسی 22 فروری کو آ رہی ہے. 1982 دنیا سے رحلت فرمائی جناب جوش ملی آبادی صاحب، چوٹی کے شاعروں میں سر فہرست جوش ملی آبادی صاحب. ان کے کلام لے کر حاضر ہوں گے آئندہ پروگرام میں. ساتھ ساتھ 22 فروری کو جوش صاحب کی برسی کے ساتھ ساتھ ہمارے عہد کے شعراء اکرام کا یوم ولادت بھی آ رہا ہے. ان کے لیے بھی ڈیروں دلی دعائیں. سلامت رہیے. میڈم تبسم فاطمہ رضوی صاحبہ ہماری شاعرہ، عہد حاضر کی شاعرہ ہیں تبسم فاطمہ رضوی صاحبہ. 22 فروری کے حوالے سے عہد حاضر کی ایک اور شاعرہ سبیلہ انعام صدیقی صاحبہ، اور ساتھ ساتھ جناب نعیم رضا بھٹی صاحب، اور ہمارے دو ایسے شعراء اکرام کے جن کے ساتھ ہم ادبی نشستوں میں رہے، مشاعرے پڑھنے کا موقع ملا، جناب ذوالفقار در پرواز صاحب اور جناب احتساب خان عامر صاحبان. 22 فروری ان کا بھی یوم ولادت آ رہا ہے. سلامت رہیں. تو ان احباب کے کلام آئندہ پروگرام میں پیش کیے جائیں گے. جوش ملی آبادی صاحب کو یاد رفتہ میں یاد کیا جائے گا. تبسم فاطمہ رضوی صاحبہ، سبیلہ انعام صدیقی صاحبہ، نعیم رضا بھٹی صاحب، ذوالفقار حیدر پرواز صاحب اور جناب احتساب خان عامر صاحبان کے کلام پیش کیے جائیں گے 22 فروری یوم ولادت کے حوالے سے. یہ آئندہ پروگرام کے لیے آپ کے گوش گزار کر دیا گیا ہے ماشاءاللہ. تو جو احباب چاہیں گے اس میں شرکت فرمائیں گے. بصورت دیگر ہماری ٹائم لائن پر آپ کو یہ پروگرامز محفوظ مل جائیں گے، آپ بعد میں بھی سماعت فرما سکتے ہیں. یوٹیوب پر بھی آپ
पसंदीदगी का इज़हार फरमाते हैं। बेहद शुक्रिया, सलामत रहिए। और मोहम्मद मूसा आबिदी, आपका भी बहुत शुक्रिया कि बराह रास्त प्रोग्राम को आप मुंतकिल करते हैं यूट्यूब पर भी, बहुत शुक्रिया, सलामत रहिए। इब्राहिम, जीते रहिए, आप भी सलामत रहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि जिस कदर लोग अलील हैं, ज़ेर इलाज हैं अस्पतालों में, घरों में, तमाम को आबिद बीमार के तोफ़ैल शिफ़ाए कामिला, सेहत और तंदुरुस्ती अता फ़रमाए। तमाम मरहूमीन को गरीक़ रहमत फ़रमाए, अपने जवार रहमत में ख़ास और आला मकाम अता फ़रमाए। जीता रहे प्यारा पाकिस्तान और दुनिया भर के तमाम अहबाब जो अमन पसंद हैं, जीते रहें। जो अमन में खलल डालते हैं, बिगड़े हुए भटके हुए हैं, अल्लाह ताला उन्हें राह रास्त पर ले आए। आमीन इलाही आमीन। रफ़ीक लोधी साहब के ये चंद कलाम और पेश खिदमत हैं। रफ़ीक लोधी साहब के एक शागिर्द हैं मोहम्मद बाबर ख़ान खोहार साहब। मोहम्मद बाबर ख़ान खोहार साहब ने अपने उस्ताद रफ़ीक लोधी साहब के कलाम से मजमूए कलाम तेरा ख़याल और मैं से एक गज़ल मुंतखब फरमाई। गज़ल है जनाब रफ़ीक लोधी साहब की और इंतखाब है मोहम्मद बाबर ख़ान कोहार साहब का, जिसमें रफ़ीक लोधी साहब ने फरमाया कि अपने होने की तेरी ज़ात से खुशबू आए, अपने होने की तेरी ज़ात से खुशबू आए, तुझको सोचूं तो ख़यालात से खुशबू आए। अपने होने की तेरी ज़ात से खुशबू आए, तुझको सोचूं तो ख़यालात से खुशबू आए। तूने एक बार मोहब्बत से इसे थामा था, तूने एक बार मोहब्बत से इसे थामा था, आज तक मुझको मेरे हाथ से खुशबू आए। फूल खिलते हैं मगर फूल खिलते हैं मेरे प्यार के उसके दिल में, फूल खिलते हैं मेरे प्यार के उसके दिल में, उसके हर हर्फ से हर बात से खुशबू आए। फूल वो एक मगर रंग हज़ारों उसके, फूल वो एक मगर रंग हज़ारों उसके, नई हर बार मुलाकात से खुशबू आए। मकता है कि नींद की लाख दुआ मांगो रफ़ीक आती नहीं, नींद की लाख दुआ मांगो रफ़ीक आती नहीं, उसकी सांसों की अगर रात से खुशबू आए। अपने होने की तेरी ज़ात से खुशबू आए, तुझको सोचूं तो ख़यालात से खुशबू आए। तूने एक बार मोहब्बत से इसे थामा था, आज तक मुझको मेरे हाथ से खुशबू आए। फूल खिलते हैं मेरे प्यार के उसके दिल में, उसके हर हर्फ से हर बात से खुशबू आए। फूल वो एक मगर रंग हज़ारों उसके, नई हर बार मुलाकात से खुशबू आए। नींद की लाख दुआ मांगूं रफ़ीक आती नहीं, उसकी सांसों की अगर रात से खुशबू आए। अपने होने की तेरी ज़ात से खुशबू आए, तुझको सोचूं तो ख़यालात से खुशबू आए। शायरी सच बोलती है। कलाम जनाब रफ़ीक लोधी साहब, इंतखाब जनाब मोहम्मद बाबर ख़ान कोहार साहब। जनाब रफ़ीक लोधी साहब ने अपने एक और कलाम में फ़रमाया कि बदन में यादें किसी की पुरानी रहने दो, बदन में यादें किसी की पुरानी रहने दो, रवां है सांस मेरी तो रवानी रहने दो। बदन में यादें किसी की पुरानी रहने दो, रवां है सांस मेरी तो रवानी रहने दो। नहीं कुछ और तो तन्हाई ही सही घर में, नहीं कुछ और तो तन्हाई ही सही घर में, हमारे पास कोई तो निशानी रहने दो। और गलत समझने से बेहतर है दोस्तों तुम लोग, गलत समझने से बेहतर है दोस्तों तुम लोग, हमारी बात यूं ही बेमानी रहने दो। हरा भरा ये बदन उसके इंतज़ार में है, कुछ और दिन मेरी आँखों में पानी रहने दो। और जुदा करो ना गुलाबों को रंग खुशबू से,
जुदा करो न गुलाबों को रंग व खुशबू से, हवा के दिल में अभी मेहरबानी रहने दो। मकता है कि उसी ज़मीन पर इकट्ठे मरेंगे हम लोधी, इसी ज़मीन पर इकट्ठे मरेंगे हम लोधी। ख़याल हिजरत व नक़्ल मकानी रहने दो, बदन में यादें किसी की पुरानी रहने दो। रवां है सांस मेरी तो रवानी रहने दो। शायरी सच बोलती है, कलाम जनाबे रफ़ीक लोधी साहब, सियालकोट, पंजाब, पाकिस्तान। जीते रहिए। आज 21 फरवरी 1987 दुनिया में तशरीफ़ लाए। ढेरों दिली दुआएं, सलामत रहिए। जनाब रफ़ीक लोधी साहब हमारे अहद के शायर, बजवात, सियालकोट, पंजाब, पाकिस्तान में मुकीम है। आज इनका यौम विलादत है। साथ साथ अब्दुल-निसार बज़मी साहब 1991 21 तारीख़ दुनिया में तशरीफ़ लाए। आप भी सलामत रहिए, शाद रहिए, आबाद रहिए। नौजवान शायर अब्दुल-निसार बज़मी साहब का भी आज यौम विलादत है, सो इनके कलाम भी पेश करते हैं। इनका अक्स जमील आपकी बसारतों के सुपुर्द कर रहे हैं जनाब अब्दुल-निसार बज़मी, जो कि फ़ेसबुक पर AN बज़मी के नाम से मौजूद हैं। जनाब अब्दुल-निसार बज़मी साहब जीते रहिए। आपका भी आज यौम विलादत है, शाद रहिए, आबाद रहिए। ये हैं जनाब नौजवान शायर AN बज़मी यानी अब्दुल-निसार बज़मी साहब। माशाल्लाह, निसार बज़मी साहब बहुत मशहूर और मारूफ मौसीक़ार है। ये अब्दुल-निसार बज़मी साहब हमारे अहद के नौजवान शायर हैं। और आपने मकाम दर्ज नहीं किया कि किस जगह पर, किस इलाक़े में आप मुकीम हैं, क़याम कहाँ है आपका। अब्दुल-निसार बज़मी साहब मौजूद हैं हमारे साथ, फेसबुक फ्रेंड हैं हमारे। इनका भी यौम विलादत है। ढेरों दिली दुआएं। बज़मी साहब सलामत रहिए। आप कहाँ मुकीम हैं। सो कलाम पेश करते हैं अब्दुल-निसार बज़मी साहब के। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। अब्दुल-निसार बज़मी साहब का एक मनक़बत इनकी सामने आई है, और जिसमें जनाब अब्दुल-निसार बज़मी साहब, जिनका तख़ल्लुस बज़मी है, फरमाते हैं कि दो जहां में अली मुर्तज़ा एक है। सुभान अल्लाह। दो जहां में अली मुर्तज़ा एक है, जैसे सबका नबी और खुदा एक है। सुभान अल्लाह, क्या बात है। मनक़बत है अब्दुल-निसार बज़मी साहब की। दो जहां में अली मुर्तज़ा एक है, जैसे सबका नबी और खुदा एक है। आले हैदर की मैं क्या तुझे दूँ मिसाल, आले हैदर की मैं क्या तुझे दूँ मिसाल। अक्स हैं जा बजा आईना एक है, और दर्द हैं दो तरह के दिले बेनवा। दर्द हैं दो तरह के दिले बेनवा। हाँ, लबों पर मेरे मरसिया एक है, और हाथ थामा नहीं मैंने सबका यहाँ, हाथ थामा नहीं मैंने सबका यहाँ। हाथ में दामने मुर्तज़ा एक है, और जिस तरह है वहाँ एक अर्शे बरी, जिस तरह है वहाँ एक अर्शे बरी। इस ज़मीं पर भी करबो बला एक है, दो जहां में अली मुर्तज़ा एक है, जैसे सबका नबी और खुदा एक है। शायरी सच बोलती है, क्या कहने। सुभान अल्लाह। मनक़बत जनाब अब्दुल-निसार बज़मी साहब का कलाम पेश किया गया। जनाब अब्दुल-निसार बज़मी साहब के मज़ीद अशार पेश करते हैं। सलामत रहें अब्दुल-निसार बज़मी साहब, जीते रहिए, सलामत रहिए, शाद रहिए, आबाद रहिए। आज 21 फरवरी को जनाब अब्दुल-निसार बज़मी साहब का भी यौम विलादत है। इनके कलाम पेश किए जा रहे हैं, और सुबह सवेरे इंशाअल्लाह ये प्रोग्राम इन्हें बतौर सालगिरह के तोहफ़े के तौर पर मिल जाएगा। शायरी सच बोलती है। जीते रहिए जनाब अब्दुल-निसार बज़मी साहब। बेगम शायरी सच बोलती है, सरफराज आबिदी के साथ। वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम। जीते रहिए, जीते रहिए। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। हमारे सजीले सजीले नौजवान
सलामत रहिए, शाद रहिए, आबाद रहिए। मिर्ज़ा सलमान बेग साहब शब के इस पर हमारे साथ हैं, बहुत शुक्रिया। कैसे मिजाज हैं? अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। यकीनन मसरूफ़ियत का दौर है, इंसान मसरूफ़ रहता है, लेकिन आपने वक्त निकाला और प्रोग्राम में अपने होने का एहसास दिलाया। खुशी होती है जब हमारे बाज़ौक़ सामीन इकराम अहले क़लम के साथ साथ हमारे, चूँकि हम तो सबकदोश हो चुके हैं, लेकिन महकमा तो हमारा ही कहलाएगा वो, और अपने किसी भी महकमे के हों, लेकिन ख़ास तौर पर हम जिस महकमे सीग़ा अदस से ताल्लुक़ रहा हमारा, सजीले जवान मिर्ज़ा सलमान बेग खुशामदीद कहते हैं। और जितने भी सजीले हैं हमारे वतन के, माशाल्लाह हमारे लिए सब काबिल एहतराम है, लेकिन खुसूसी तौर पर क़ुर्बत जिनसे रही हो वो साथ देते हैं तो और अच्छा लगता है। बेहद शुक्रिया मिर्ज़ा सलमान बेग, जीते रहिए, सलामत रहिए। प्रोग्राम पेश किया जा रहा है शायरी सच बोलती है, कराची पाकिस्तान से। आज 2 शुरा इकराम के यौम विलादत के मौके पर ज़्यादा तफसीली प्रोग्राम नहीं होगा। रफ़ीक लोधी साहब के कलाम पेश किए गए और अब अब्दुल निसार बज़मी साहब के कलाम पेश किए जा रहे हैं। साथ साथ जो है आप साथ दे रहे हैं, उनका बहुत शुक्रिया। बाकी जो हमारे सुनने वाले हैं सामीन इकराम, उनको सवेरे ये प्रोग्राम मिल जाएगा, और बिलखुसूस हमारे जिनका यौम विलादत है उनको भी हम बर्थडे विश करते हैं। प्रोग्राम का हमारा फॉर्मेट यही है कि जिन शुरा इकराम की बरसी होती है उनका ज़िक्र होता है। सो आज बरसी के हवाले से तो हमारे पास कोई सरदस्त नहीं है। नाम जोश मली आबादी साहब की बरसी कल 22 फरवरी को है, यानी अभी तो सुबह 21 फरवरी होगी, फिर शाम, फिर रात 12 बजे के बाद 22 फरवरी का आगाज़ होगा। तो जोश मली आबादी साहब को याद करेंगे। और 2 हमारी ख़वातीन हैं शायरात, और उनके साथ साथ 3 शुरा इकराम जिनका 22 फरवरी को यौम विलादत है, उनके कलाम पेश किए जाएंगे इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। सो आज के प्रोग्राम में एक गज़ल पेश की गई। खादिम अली ख़ान साहब हमारे ऐद के सिंगर हैं और गज़ल सिंगर हैं। बशारत साहब का कलाम आज के प्रोग्राम में शामिल है। आइए, सलमान बेग बहुत दिनों के बाद प्रोग्राम में शिरकत फरमाने का बहुत शुक्रिया, और आपको एक और गज़ल सुनवाते हैं। खादिम अली ख़ान साहब की आवाज़ में एक कलाम तो पेश किया गया, अब एक और कलाम कहीं और से लेते हैं। जनाब जोश मली आबादी साहब की बरसी आ रही है, उनकी बरसी के मौके पर कलाम पेश करना था, लेकिन आज के प्रोग्राम में जनाब जोश मली आबादी साहब का एक कलाम गाया है, इसे डॉक्टर हैदर सैफ साहब ने। जनाब डॉक्टर हैदर सैफ साहब की आवाज़ में आपको डेडिकेट करते हैं जनाब जोश मली आबादी साहब का ये कलाम, समात फरमाइएगा। जोश मली आबादी साहब का कलाम, डॉक्टर सैफ साहब की आवाज़। सोज़े गम दे के मुझे उसने ये इरशाद किया, सोज़े गम दे के मुझे उसने ये इरशाद किया, जा तुझे कशमकशे दहर से आज़ाद किया।
अल्फाज में तेरा शिकवा वो करे भी तो किन अल्फाज में तेरा शिकवा जिनको तेरी निगाहे लुत्फ ने बर्बाद किया। दिल की चोटों ने कभी चैन से रहने न दिया। दिल की चोटों ने कभी चैन से रहने न दिया। जब चली सर्द हवा मैंने तुझे याद किया। इसका रोना नहीं क्यों तुमने किया दिल बर्बाद। इसका रोना नहीं क्यों तुमने किया दिल बर्बाद। इसका गम है बहुत देर में बर्बाद किया। मुझको तो होश नहीं तुमको खबर हो शायद। मुझको तो होश नहीं तुमको खबर हो शायद। लोग कहते हैं कि तुमने मुझे बर्बाद किया। लोग कहते हैं कि तुमने मुझे बर्बाद शायरी सच बोलती है। कलाम जनाब जोश मली आबादी साहब, आपने समाअत फरमाया। डॉक्टर हैदर सैफ की आवाज़ प्रोग्राम पेश किया जा रहा है। शायरी सच बोलती है। जोश मली आबादी साहब की बरसी अगरचे कल 22 फरवरी को है, आज 21 फरवरी के प्रोग्राम में जोश साहब का ये कलाम पेश किया गया कि दिल की चोटों ने कभी चैन से रहने ना दिया। दिल की चोटों ने कभी चैन से रहने न दिया, जब चली सर्द हवा मैंने तुझे याद किया। शायरी सच बोलती है। जोश मली आबादी साहब का कलाम कैसा लगा आपको? खुशामदीद कहते हैं। खुशामदीद, माशाल्लाह। वालेकुम अस्सलाम सर, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे ऐद के शायर माशाल्लाह। 22 फरवरी सर आपका यौम विलादत भी आ रहा है। सलामत रहिए। हमारी मुराद है हमारे ऐद के शायर जनाब जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब। सर सलामत रहिए, आप भी जीते रहिए सर। जोश साहब की बरसी में हम याद रफ्ता में उनकी याद ताज़ा करेंगे इंशाअल्लाह 22 फरवरी को। और फिर 22 फरवरी को एहतसाब खान आमिर साहब का आपका यौम विलादत आ रहा है। और साथ साथ नईम रज़ा भट्टी साहब मंडी बहाउद्दीन में मुकीम शायर है, उनका भी 22 फरवरी को यौम विलादत है। और हमारे ऐद की 2 शायरात हैं, मोहतरमा तबस्सुम फ़ातिमा रिजवी साहिबा और मोहतरमा सबीला इनाम सिद्दीकी साहिबा। जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब, एहतसाब खान आमिर साहब और नईम रज़ा भट्टी साहिबान 22 फरवरी यौम विलादत आपको पेश की मुबारकबाद देते हैं। कबूल फरमाइएगा सर।
ذوالفقار اظہر پرواز صاحب ہمارے عہد کے شاعر موجود ہیں، پروگرام میں شرکت فرمائی، آپ نے اپنے ہونے کا احساس دلایا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس وقت براہ راست پروگرام 21 فروری کا جاری ہے، 2:50 شب کے اس پیر رفیق لودھی صاحب اور عبدالنثار بزمی صاحبان کے یوم ولادت کے موقع پر ہم انہیں برتھ ڈے گفٹ پیش کرنے آئے ہیں۔ ان کے کلاموں کا ایک گلدستہ بنا کر پیش کریں گے اور چلے جائیں گے۔ آج بہت زیادہ طویل پروگرام نہیں ہوگا، اور بہت طوالت ہماری جو پروڈیوسر ہیں محترمہ سرور جہاں صاحبہ نے بھی اس طرف توجہ مبذول کروائی ہے کہ 4-5 گھنٹے کا پروگرام خاصا طویل ہو جاتا ہے، تو آئندہ 2 سے 2.5 گھنٹہ بس، اس سے اوپر وقت نہیں لیں گے، اور ایک شاعر کے بہت زیادہ کلام پیش کرنے کی وجہ سے طوالت ہو جاتی ہے، اور یقیناً پھر ان کے بارے میں کچھ موضوعات سلسلے ہوتے ہیں، تحریریں بھی ہوتی ہیں، وہ بھی شامل کرتے ہیں، سو طوالت زیادہ ہو جاتی ہے، بڑھ جاتی ہے، تو اس کو مختصر کیا جائے گا۔ آئندہ 2 سے لے کر 2.5 گھنٹے تک کا پروگرام ہوا کرے گا، اور آج بھی یہی صورت ہے، 4 اور 5 گھنٹے والا معاملہ ختم ہو گیا ہے، اب طوالت سے کام نہیں لیں گے۔ 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ تو ذوالفقار اظہر پرواز صاحب شریک ہیں پروگرام میں، ماشاءاللہ، سلامت رہیں سر۔ ساتھ ہیں آپ یا چلے گئے؟ کلام کیسا لگا جوش ملی آبادی صاحب کا جو ابھی پیش کیا؟ ڈاکٹر حیدر سیف صاحب، دل کی چوٹوں نے کبھی چین سے رہنے نہ دیا، جب چلی سرد ہوا میں نے تجھے یاد کیا۔ اور دوسرا یہ کہ پروگرام پیش کرنے کا جو مزاج ہے نا، وہ بھی موسم کے اعتبار سے مزاج میں تبدیلی آتی رہتی ہے، اور کچھ لہجہ بھی تبدیل ہو جاتا ہے، بعض اوقات گلا ساتھ نہیں دے رہا ہوتا، بعض اوقات موڈ نہیں بن پا رہا ہوتا، تو مختلف کیفیات ہوتی ہیں انسان کی، جیسی کیفیت ہوتی ہے پھر ویسے ہی پروگرام بھی پیش کرتا ہے بندہ۔ اور اس وقت عبدالنثار بزمی صاحب نوجوان شاعر ہیں، جن کا بھی آج یوم ولادت ان کے کلام پیش کیے جا رہے ہیں۔ ذوالفقار اظہر پرواز بھائی ہمارے ساتھ ہیں، ماشاءاللہ بڑے بھائی۔ ذوالفقار اظہر پرواز صاحب کراچی میں مقیم، 22 فروری 1963 دنیا میں تشریف لانے والے شاعر، ماشاءاللہ، سلامت رہیں سر۔ ویسے تو ہم ان کے یوم ولادت کے موقع پر پروگرام میں کلام پیش کریں گے انشاءاللہ، لیکن آج کے پروگرام میں بھی جناب شریک ہیں، تو کیوں نہ انہوں نے جو ابھی مشاعرے میں کلام پڑھا ہے اس کلام کی جانب بڑھتے ہیں، آئیے۔ اور اس کی ویڈیو بنانے کا سہرا ہوتا ہے مشاعروں میں جناب تنویر سخن صاحب کے سر، سو آئیے سماعت فرمائیے جناب ذوالفقار اظہر پرواز صاحب، کلام شاعر و زبان شاعر، اس کی ویڈیو کا سہرا ہے جناب تنویر سخن صاحب۔ آواز دیکھتے ہیں کیا ہے، کیسی ہے، اس میں سماعت فرمائیے۔ ذوالفقار اظہر پرواز صاحب، کلام شاعر و زبان شاعر۔ جہاں جہاں میرے رہبر نے رہنمائی کی، جہاں جہاں میرے رہبر نے رہنمائی کی، وہاں وہاں مجھے پرواز اختیار ملا، وہاں وہاں مجھے پرواز اختیار ملا۔ سرے محفل غزل اپنی سنا آہستہ آہستہ، کیا کہنے، سرے محفل غزل اپنی سنا آہستہ آہستہ، کہیں گے لوگ سن کر واہ واہ واہ، آہستہ آہستہ، کیا بنا کہنے، میں شاعری اہل ادب کے واسطے اے دل، بنا میں بنا شاعری میں شاعری اہل ادب کے واسطے اے دل، گلستان نے سخن میں گل کھلا آہستہ آہستہ، کیا گلستان بات، نے سخن میں گل کھلا آہستہ آہستہ، واہ۔ پلانا ہو تو ہے 2:54 پروگرام پیش کیا جا رہا ہے، شاعری سچ بولتی ہے، آپ سماعت فرما رہے ہیں کلام شاعر و زبان شاعر جناب ذوالفقار حیدر پرواز صاحب۔ ایک مشاعرے کا کلپ ہے، سماعت فر تنویر سخن صاحب نے ویڈیو بنائی ہے۔ مزہ دیتا رہے جس کا صدا آہستہ آہستہ، سناؤں کیا تجھے میں عشق کے ماروں کا افسانہ، سناؤں کیا میں تجھ کو، سناؤں کیا تجھے میں عشق کے
मारों का अफसाना हुआ है हाल ये बातें सबा आहिस्ता आहिस्ता हुआ है हाल ये बातें सबा आहिस्ता आहिस्ता हुआ तो देखते ही देखते फैला जमाने में हुआ तो देखते ही देखते फैला जमाने में फिरा के यार में जब दिल जला आहिस्ता आहिस्ता क्या कहने फिरा के यार में जब दिल जला आहिस्ता आहिस्ता बताएं क्या तुम्हें परवाज उसी के दीद से अपनी वाह बताएं क्या तुम्हें परवाज उसी के दीद से अपनी निखर जाती है आंखों की जिया आहिस्ता आहिस्ता निखर जाती है आंखों की जिया आहिस्ता आहिस्ता सरे महफिल गजल अपनी सुना आहिस्ता शायरी सच बोलती है। कलाम शायर बज़बान शायर जनाब ज़ुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब जो कि इस वक्त प्रोग्राम में शरीक भी हैं, आपने समाअत फरमाया। और ऑडियो वीडियो बशुक्रिया जनाब तनवीर हुसैन सुखन साहब हमारे याद के शायर, बहुत शुक्रिया ज़ुल्फ़िकार हैदर परवाज़ भाई प्रोग्राम में शिरकत फरमाने और अपने होने का एहसास दिलाने का बेहद शुक्रिया। अब्दुन्निसार बज़मी साहब का आज यौम विलादत है, नौजवान शायर हैं, इनके कलाम पेश किए जा रहे हैं जिन्होंने फरमाया अब्दुन्निसार बज़मी साहब ने कि बहारों का वो बासी था ख़ज़ाओं का मकीं ठहरा, बहारों का वो बासी था ख़ज़ाओं का मकीं ठहरा, कहीं थी और ही मंजिल मगर जाकर कहीं ठहरा। बहारों का वो बासी था ख़ज़ाओं का मकीं ठहरा, कहीं थी और ही मंजिल मगर जाकर कहीं ठहरा। ज़मानों की मसाफ़त में हुआ नुक़सान ये मेरा, ज़मानों की मसाफ़त में हुआ नुक़सान ये मेरा, मेरा साया मेरी खातिर कहीं एक पल नहीं ठहरा। बयां करते हकीकत को हवा पर ये हुआ पर ये निशान उसके, बयां करते हकीकत को हवा पर ये निशान उसके, रुका था शब यहीं पर वो यहीं पर था कहीं ठहरा। जहाँ बिजली गिरी अब के ज़बां ज़िया काराने उल्फत की, जहाँ बिजली गिरी अब के ज़िया काराने उल्फत की, उसी बस्ती का मैं भी बज़मी अकेला जानशी ठहरा। बहारों का वो बासी था ख़ज़ाओं का मकीं ठहरा, कहीं थी और ही मंजिल मगर जाकर कहीं ठहरा। शायरी सच बोलती है। अब्दुन्निसार बज़मी साहब ने अपने एक और कलाम में फरमाया कि इश्क़ की गलियों में फिर रहा होगा, इश्क़ की गलियों में फिर रहा होगा, तुमसे शायद कहीं मिला होगा। इश्क़ की गलियों में फिर रहा होगा, तुमसे शायद कहीं मिला होगा। वो किसी और से मुखातिब है, वो किसी और से मुखातिब है, तुमसे तो कुछ नहीं कहा होगा। और मेरे दिल में वही रहेगा जो, मेरे दिल में वही रहेगा जो दश्त में उम्र भर रहा होगा। देख कर हम नशीं तुझे अब तक, तुझे भी अब देख कर हम नशीं तुझे अब तक, आईना भी संवर गया होगा। अब तेरी आँख से टपकता है, अब तेरी आँख से टपकता है वो लहू जो कभी पिया होगा। एक धोखा सा है मेरे दिल को, एक धोखा सा है मेरे दिल को, लम्स दस्तक पर धर गया होगा। इश्क गलियों में फिर रहा होगा, इश्क गलियों में फिर रहा होगा, तुमसे शायद कहीं मिला होगा। वो किसी और से मुखातिब है, तुमसे तो कुछ नहीं कहा होगा।
شاعری سچ بولتی ہے، کلام جناب عبدالنثار بزمی صاحب، نوجوان شاعر. ان کا 21 فروری آج ہی یوم ولادت ہے اور یہ دنیا میں تشریف لائے ماشاءاللہ 1991 میں. نوجوان شاعر ہیں عبدالنثار بزمی صاحب ماشاءاللہ. بہت شکریہ مرزا سلمان بیگ صاحب، ذوالفقار حیدر پرواز صاحب. شب کے اس پیر جبکہ 3 بج چکا ہے، آپ پروگرام میں شریک ہیں، جیتے رہیے. کوشش کرتے ہیں کہ عبدالنثار بزمی صاحب کے کلام ناچیز کے ساتھ ساتھ ان کا کلام شاعر بزبان شاعر بھی پیش کیا جا سکے، اور جیسے ہی سامنے آتا ہے پیش کرتے ہیں کلام شاعر بزبان شاعر جناب عبدالنثار بزمی صاحب. اکیس فروری سن 2025 پروگرام شاعری سچ بولتی ہے کراچی پاکستان سے جناب رفیق لودھی صاحب اور جناب عبدالنثار بزمی صاحب، ان 2 شہداء کرام کے یوم ولادت کے موقع پر پیش کیا جا رہا ہے. آئیے کلام شاعر بزبان شاعر سماعت فرمائیے. جناب عبدالنثار بزمی، ان کا بھی آج یوم ولادت ہے. پیش خدمت ہے کلام شاعر بزبان شاعر جناب عبدالنثار بزمی، سماعت فرمائیے. وہاڑی میں پاسبان ادب کے زیر تمام مشاعرے میں پڑھا ہوا کلام عبدالنثار بزمی صاحب. میں نہ کر سکا انکار، معذرت ہے معذرت میری سرکار معذرت. واہ. اے عشق میں نہ کر سکا انکار، معذرت ہے معذرت میری سرکار معذرت. یکتا رہا ہوں کارے جنوں میں کبھی بہت، یکتا رہا ہوں کارے جنوں میں کبھی بہت، اب ہو چکا ہوں دوستا بیکار معذرت. اور شعر دیکھیے، اجرت نہیں ملی مجھے گر آج بھی تو کیا، اجرت نہیں ملی مجھے گر آج بھی تو کیا، میں اپنا لے کے جاؤں گا کردار معذرت. اجرت نہیں ملی مجھے گر آج بھی تو پھر میں اپنا لے کے جاؤں گا کردار معذرت. اور شعر دیکھیے، خود کو صلیب پر کبھی دیکھا تھا خواب میں، خود کو صلیب پر کبھی دیکھا تھا خواب میں، تب سے نہیں میں خود کو بھی درکار معذرت. کیا کہنے. خود کو صلیب پر کبھی دیکھا تھا خواب میں، تب سے نہیں میں خود کو بھی درکار معذرت. اور مکتا ہے بس ایک ہی خیال تو آتا ہے رات دن، بس ایک ہی خیال تو آتا ہے رات دن، بزمی کہوں گا کیسے کہ اے یار معذرت. واہ. اے عشق میں نہ کر سکا انکار، معذرت ہے معذرت میری سرکار معذرت. کیا کہنے. شاعری سچ بولتی ہے کلام شاعر بزبان شاعر جناب عبدالنثار بزمی صاحب، نوجوان شاعر. ان کا آج یوم ولادت ہے اور یہ کلام وہاڑی میں پاسبان ادب کے زیر تمام مشاعرے میں پیش کیا تھا عبدالنثار بزمی صاحب. سلامت رہیے. عبدالنثار بزمی صاحب نوجوان شاعر کو آپ نے سماعت فرمایا. ایک کلام میں فرماتے ہیں کہ وقت کے ہاتھوں بھی مارے جا رہے ہیں، وقت کے ہاتھوں بھی مارے جا رہے ہیں، جبکہ صدقے بھی اتارے جا رہے ہیں. وقت کے ہاتھوں بھی مارے جا رہے ہیں، جبکہ صدقے بھی اتارے جا رہے ہیں. اب کہ مڑ کر دیکھنے والا نہیں میں،
اب کہ مڑ کر دیکھنے والا نہیں میں، ہم نوا مجھ کو پکارے جا رہے ہیں، اور چاند مرتا جا رہا ہے دیکھنے کو، چاند مرتا جا رہا ہے دیکھنے کو، اور وہ زلفیں سنوارے جا رہے ہیں۔ آنکھ منظر سے ہٹا کر بھول کر دی، آنکھ منظر سے ہٹا کر بھول کر دی، اب خفا ہو کر نظارے جا رہے ہیں، اور اس خلا میں ہیں جہاں آواز گم ہے، اس خلا میں ہیں جہاں آواز گم ہے، اور کسی کو ہم پکارے جا رہے ہیں۔ کاغذی پھول جیسے چہرے ہیں یہ، کاغذی پھول جیسے چہرے ہیں یہ، ہم کے جن پر جان وارے جا رہے ہیں، اور ہم اسی جانب چلے ہیں آسماں پر، ہم اسی جانب چلے ہیں آسماں پر، جس طرف یہ چاند تارے جا رہے ہیں، وقت کے ہاتھوں بھی مارے جا رہے ہیں، جبکہ صدقے بھی اتارے جا رہے ہیں۔ شاعری سچ بولتی ہے، کلام جناب عبدالنثار بزمی صاحب، نوجوان شاعر۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، آج آپ کا یوم ولادت ہے، جیتے رہیے عبدالنثار بزمی صاحب، سلامت رہیے۔ آپ بھی جیتے رہیے، جی آپ، بہت شکریہ، سلامت رہیے۔ آپ بھی ساتھ ہیں، آپ کا بھی بہت شکریہ، سلامت رہیے۔ ذوالفقار اگر پرواز صاحب، مرزا سلمان بیگ، جیتے رہیے، بہت شکریہ۔ اور آپ کہاں ہیں؟ وہ نوجوان ہمارے نیو جرسی اٹلانٹک سٹی USA میں ہے، محمد بلال صاحب، کہیں مصروف ہوں گے ورنہ وہ بھی آ جاتے۔ خیر، پروگرام تو مل جائے گا انشاءاللہ۔ سامعین اکرام، پروگرام پیش کیا جا رہا ہے شاعری سچ بولتی ہے، پنجاب، سیالکوٹ، پنجاب، پاکستان، بجوات میں مقیم شاعر رفیق لودھی صاحب 1987 دنیا میں تشریف لائے، ان کا یوم ولادت ہے آج۔ عبدالنثار بزمی صاحب نوجوان شاعر ہیں، 1991 دنیا میں تشریف لائے، ان کا بھی آج یوم ولادت ہے۔ ان کے کلام پیش کر کے پھر اجازت چاہیں گے، اور انشاءاللہ آئندہ پروگرام کے لیے جوش ملی آبادی صاحب کی 22 فروری کو برسی آ رہی ہے۔ یاد رفتہ میں جوش ملی آبادی صاحب کی یاد تازہ کرتے ہوئے 22 فروری یوم ولادت کے حوالے سے جو پروگرام پیش کیا جائے گا انشاءاللہ، تبسم فاطمہ رضوی صاحبہ، سبیلہ انعام صدیقی صاحبہ، نعیم رضا بھٹی صاحب، ذوالفقار حیدر پرواز صاحب اور احتساب خان عامر صاحبان کا 22 فروری کو یوم ولادت ہے۔ سو ایک گلدستہ کلاموں سے مزین ایک گلدستہ بنا کر پیش کرنے کے لیے بشرط حیات انشاءاللہ ایک بار پھر حاضری ہوگی۔ سردست عبدالنثار بزمی صاحب جو کہ نوجوان شاعر ہیں ہمارے عہد کے، ان کے یہ چیدہ کلام پیش کیے گئے، اور مزید انہوں نے اپنے کلام میں فرمایا کہ اس کے رخ پر حجاب مسئلہ ہے، اس کے رخ پر حجاب مسئلہ ہے، اور کتنا خراب مسئلہ ہے، اس کے رخ پر حجاب مسئلہ ہے اور کتنا خراب مسئلہ ہے، بدتمیزی سے تو بلا مجھ کو، بدتمیزی سے تو بلا مجھ کو، آپ صاحب جناب مسئلہ ہے، اور وہ گناہ سے نہیں ہے افسردہ، وہ گناہ سے نہیں ہے افسردہ، اس کو میرا ثواب مسئلہ ہے، اور گاؤں میں آ کے سمجھی ہے شہرن، گاؤں میں آ کے سمجھی ہے شہرن، گاؤں میں بھی شباب مسئلہ ہے، مکتا ہے کہ یار تیرے سوال پر بزمی، یار تیرے سوال پر بزمی، سچ کہوں ہر جواب مسئلہ ہے، یار تیرے سوال پر بزمی، سچ کہوں ہر جواب مسئلہ ہے، اس کے رخ پر
حجاب مسئلہ ہے اور کتنا خراب مسئلہ ہے، بدتمیزی سے تو بلا مجھ کو آپ صاحب جناب مسئلہ ہے، وہ گناہ سے نہیں ہے افسردہ، وہ گناہ سے نہیں ہے افسردہ، اس کو میرا ثواب مسئلہ ہے، گاؤں میں آ کے سمجھی ہے شہرن، گاؤں میں آ کے سمجھی ہے شہرن، گاؤں میں بھی شباب مسئلہ ہے، یار تیرے سوال پر بزمی، یار تیرے سوال پر بزمی، سچ کہوں ہر جواب مسئلہ ہے، اس کے رخ پر حجاب مسئلہ ہے اور کتنا خراب مسئلہ ہے۔ شاعری سچ بولتی ہے، کیا کہنے جناب عبدالنثار بزمی صاحب، سلامت رہیے۔ عبدالنثار بزمی صاحب کا آج کے پروگرام کا آخری کلام کہ اے میرے یار طرح دار مکمل کر دے، اے میرے یار طرح دار مکمل کر دے، میرا بکھرا ہوا گھر بار مکمل کر دے، اے میرے یار طرح دار مکمل کر دے، میرا بکھرا ہوا گھر بار مکمل کر دے، مجھ سے ہے پیار تو کر پیار کا اظہار کبھی، مجھ سے ہے پیار تو کر پیار کا اظہار کبھی، جو ہے انکار تو انکار مکمل کر دے، دور بیٹھے ہوئے لوگوں کو دکھائی دوں میں، دور بیٹھے ہوئے لوگوں کو دکھائی دوں میں، تو میری عشق میں گر ہار مکمل کر دے، ایک مدت سے تمنا تیرے بیمار کی ہے، ایک مدت سے تمنا تیرے بیمار کی ہے، دے کے دیدار مجھے یار مکمل کر دے، اور میرا کردار کہانی میں ادھورا ہے ابھی، میرا کردار کہانی میں ادھورا ہے ابھی، ہے گزارش میری اس بار مکمل کر دے، اے میرے یار طرح دار مکمل کر دے، میرا بکھرا ہوا گھر بار مکمل کر دے۔ شاعری سچ بولتی ہے، نوجوان شاعر عبدالنثار بزمی صاحب، ان کا بھی آج یوم ولادت ہے۔ جیتے رہیے عبدالنثار بزمی صاحب، سلامت رہیے۔ کلام شاعر بزبان شاعر بھی آپ نے سماعت فرمایا جناب عبدالنثار بزمی صاحب، آپ کے لیے رفیق لودھی صاحب، آپ کے لیے اور آپ جملہ آپ کے لیے ڈھیروں دلی دعائیں، سلامت رہیے۔ آج کے پروگرام میں 2 کلام بھی ڈیڈیکیٹ کیے گئے آپ کو، جوش ملی آبادی صاحب کا ایک کلام اور ایک اور کلام جوش ملی آبادی صاحب کا کلام حیدر سیف صاحب ڈاکٹر صاحب کی آواز میں پیش کیا گیا، اور ایک کلام بشارت صاحب شاعر ہیں اس کے، جس کی آواز ہے جناب خادم علی خان صاحب کی آواز میں پیش کیا گیا۔ 3:14 ہو چکے ہیں، ان 2 شعراء کرام کے کلام پیش کرنے تھے ہمیں۔ آج امشب حاضر ہونے کا صرف یہی ایک مقصد تھا کہ بر وقت ان کو صبح سویرے یہ برتھ ڈے گفٹ مل سکے، اور ماشاءاللہ بہت عرصے کے بعد ہمارے سجیلے مرزا سلمان بیگ صاحب بھی شریک ہوئے۔ جیتے رہیے، آئندہ بھی جب وقت ملے تو اپنے ہونے کا احساس دلا دیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ ذوالفقار حیدر پرواز صاحب نے شرکت فرمائی، ان کا کلام شاعر بزبان شاعر آپ نے سماعت فرمایا۔ ذوالفقار حیدر پرواز صاحب، آپ کی یہ خصوصیت ہے کہ آپ شریک ہوتے ہیں تو پروگرام کو آگے اپنے دوستوں میں بھی شیئر فرماتے ہیں۔ بہت شکریہ جناب ذوالفقار حیدر پرواز صاحب، مرزا سلمان بیگ صاحب اور شاہ صاحب بھی شب کے اس پیر پروگرام میں شریک ہیں۔ شاہ صاحب کے نام سے ID ہے اور آپ ہمارے عہد کے شناخواں ہیں ماشاءاللہ۔ سلامت رہیے شاہ صاحب، آپ بھی جیتے رہیے۔
माशाल्लाह जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब 22 फरवरी 1963 दुनिया में तशरीफ़ लाए। तो जैसा कि आपके गोशगुजार करते आए हैं गुज़िश्ता प्रोग्राम और उससे पेवस्ता प्रोग्राम में कि आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची में एक नया सिलसिला, जो कि अगरचे नया नहीं है, आज से 25 बरस कबल भी ये सिलसिला रहा, फिर उसके बाद मुनक़ता हो गया। यानी जिन शुरा इकराम की सालगिरह का मौका होता है उस महीने में सालगिरह मुशायरा पेश किया जाता है। सो आर्ट काउंसिल में ये नया दोबारा मुकर्रर ताज़ा किया गया है इस सिलसिले को। जनवरी में जो शुरा इकराम दुनिया में तशरीफ़ लाए उन्होंने शिरकत फरमाई और अब फरवरी का मुशायरा 19 फरवरी को हो गया है, जिसमें जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब ने शिरकत फरमाई और हमारे फ़र्जंद इब्राहिम शोबी जो हैं बवजह अलालत शरीक नहीं हो सके। सो अपनी वो ड्यूटी भी अंजाम दे रहे हैं साथ साथ, तो दोहरी थकावट हो जाती, इस वजह से वो मुशायरे में शिरकत नहीं फरमा सके। उनका 26 फरवरी को यौम विलादत है। सो जिन अहबाब का माह रवां में यौम विलादत है उन सब के लिए नेक तमन्नाएँ और मुबारकबाद कबूल फरमाइए। सलामत रहिए। जनाब जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब आज के प्रोग्राम में शरीक हैं। न सिर्फ शरीक हैं बल्कि आपने दोस्तों तक भी अपना इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाया, बेहद शुक्रिया। आप हम्द व नात गो भी हैं और गज़लें भी कहते हैं माशाअल्लाह। जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब इनके कलाम पेश किए जाएंगे इंशाअल्लाह 22 फरवरी के प्रोग्राम में, लेकिन फिर भी एक चंद अशार समात फरमा लीजिए। जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब कलाम इंशाअल्लाह 22 फरवरी के प्रोग्राम में पेश किए जाएंगे। सो जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब ने शेयर किया है अपने दोस्तों में। ये हैं जनाब जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब, हमारे ऐद के शायर। सलामत रहिए सर। जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब 22 फरवरी यौम विलादत इनका आ रहा है, आज के प्रोग्राम में शरीक हैं। बेहद शुक्रिया सर, आपने अपने होने का एहसास दिलाया और प्रोग्राम को आगे अपने दोस्तों में भी शेयर फरमाया। इसके लिए बंदा तहे दिल से ममनून व मुतशक्किर है। ज़िंदगी व खैर, आइंदा प्रोग्राम में हाज़िरी होगी। जनाब जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब पहली आलमी हम्द व नात कॉन्फ्रेंस की जानिब से उर्दू अदब में हमदिया नातिया सिलसिले में यादगारी शील्ड मिली जनाब जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब को 2021 में बराए हुस्न कारकर्दगी। सो ये सिलसिला है और जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब के बहुत से कलाम हैं, जिनमें से हम्द और नात और गज़ल भी पेश की जाएगी इंशाअल्लाह। कौमी गीत भी लिखा है इन्होंने। जनाब जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब की गज़ल पेश की जाएगी आइंदा प्रोग्राम में कि दूर हो जाएंगे एक रोज़ दलिद्दर अपने, दूर हो जाएंगे एक रोज़ दलिद्दर अपने और हो जाएंगे हालात भी बेहतर अपने। दूर हो जाएंगे एक रोज़ दलिद्दर अपने और हो जाएंगे हालात भी बेहतर अपने। अपनी इज़्ज़त का जिन्हें पास नहीं है हैदर, अपनी इज़्ज़त का जिन्हें पास नहीं है हैदर, वो तो पल भर में बदल लेते हैं तेवर अपने। शायरी सच बोलती है। जनाब जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब कराची में मुक़ीम हमारे शायर। इंशाअल्लाह 22 फरवरी के प्रोग्राम में इनके कलाम पेश किए जाएंगे। 3:19 हो चुके हैं। प्रोग्राम शायरी सच बोलती है। जनाब रफ़ीक लोधी साहब सियालकोट पंजाब पाकिस्तान में मुक़ीम शायर, आपको आपका यौम विलादत मुबारक हो। अब्दुन्निसार बज़मी साहब, आप भी जीते रहिए और अपना रिहाइशगाह क़यामगाह से भी मुत्तला फरमाइए अपने फ़ेसबुक फ्रेंड्स को कि आप कहाँ मुक़ीम हैं। आपने दर्ज नहीं फरमाई है ये बात। बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार हैदर परवाज़ साहब आपका। सलमान बेग, जीते रहिए मिर्ज़ा सलमान बेग, वालेकुम अस्सलाम। शाह साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। बाकी जो है आप समात फरमाएँगे और अपने होने का एहसास दिलाएंगे तो इंशाअल्लाह 22 फरवरी के प्रोग्राम में आपका नाम लेकर भी शुक्रिया अदा करने की कोशिश की जाएगी। शुक्रिया का लफ्ज़ तो बहुत छोटा है, हम बारहा ये कहते आए हैं। जज़ाकल्लाह, सलामत रहिए। और ये प्रोग्राम जब आप समात फरमाएँ, अपने होने का एहसास दिलाएंगे तो फिर आइंदा 22 फरवरी के प्रोग्राम में आपका नाम लेकर मज़ीद कहेंगे कि जज़ाकल्लाह, सलामत रहिए।
जनाब जोश साहब के शेर से आज का प्रोग्राम का आगाज़ हुआ था और अब चलते चलते भी जोश साहब का ही ये शेर बल्कि उनका एक कलाम भी आपकी समातों तक पहुंचा। डॉक्टर हैदर सैफ साहब की आवाज़ में। दिल की चोटों ने कभी चैन से रहने न दिया, दिल की चोटों ने कभी चैन से रहने न दिया, जब चली सर्द हवा मैंने तुझे याद किया, शायरी सच बोलती। और जोश साहब का ये शेर कि हद है अपनी तरफ, हद है अपनी तरफ नहीं मैं भी, हद है अपनी तरफ नहीं मैं भी, और उनकी तरफ खुदाई है, शायरी सच बोलती है। क्या कहने जोश साहब, अल्लाह ताला गरीक़ रहमत फरमाए। ये भी फरमा गए कि मेरे रोने का जिसमें क़िस्सा है, मेरे रोने का जिसमें क़िस्सा है, उम्र भर का उम्र का बेहतरीन हिस्सा है, मेरे रोने का जिसमें क़िस्सा है, उम्र का बेहतरीन हिस्सा है, शायरी सच बोलती। और जोश साहब के जिस शेर से आज के प्रोग्राम का आगाज़ हुआ वो शेर ये कि एक दिन कह दीजिए जो कुछ है दिल में आपके। ये आप तमाम सामीन इकराम को डेडिकेट करते हैं। आइंदा प्रोग्राम के लिए आपको दावत दी जा रही है, उसमें आएँ और जोश साहब ने जो फरमाया वो फरमाएं कि एक दिन कह दीजिए जो कुछ है दिल में आपके, एक दिन कह दीजिए जो कुछ है दिल में आपके, एक दिन सुन लीजिए जो कुछ हमारे दिल में है, शायरी सच बोलती है। जनाब जोश मली आबादी साहब, अल्लाह ताला गरीक़ रहमत फरमाए, इनके कलाम के साथ हाज़िरी होगी 22 फरवरी के प्रोग्राम में। तीन बजकर 24 हुए हैं। सामीन इकराम, प्रोग्राम शायरी सच बोलती है अपने आखिरी लम्हात में। अपनी कीमती आरा से ज़रूर नवाजिएगा। जनाब रफ़ीक लोधी साहब, जनाब अब्दुल निसार बज़मी साहब, यौम विलादत मुबारक हो। रफ़ीक लोधी साहब फरमाते हैं कि उलट के नाव सहारों से हम कलाम हुआ, उलट के नाव सहारों से हम कलाम हुआ, दिया उफ़क़ के किनारों से हम कलाम हुआ, उफ़क़ उलट के नाव सहारों से हम कलाम हुआ, दिया उफ़क़ के किनारों से हम कलाम हुआ, उड़ान भरते हुए ख्वाब देखने वाला, उड़ान भरते हुए ख्वाब देखने वाला, परिंद दिल के नज़ारों से हम कलाम हुआ, जो बोलते हुए इजहार में कमी आई, जो बोलते हुए इजहार में कमी आई, तो फिर वो शख्स इशारों से हम कलाम हुआ, तुम्हारी याद को दिल में दबाने वाला भी, तुम्हारी याद को दिल में दबाने वाला भी, शब फ़िराक़ सितारों से हम कलाम हुआ, हुआ चिराग बहुत बाद में कहीं ईजाद, हुआ चिराग बहुत बाद में कहीं ईजाद, कि पहले आदमी गारों से हम कलाम हुआ, और फ़रेब खा के किसी ख्वाब के अंधेरे में, फ़रेब खा के किसी ख्वाब के अंधेरे में, रफ़ीक अपने ही यारों से हम कलाम हुआ, उलट के नाव सहारों से हम कलाम हुआ, दिया उफ़क़ के किनारों से हम कलाम हुआ, शायरी सच बोलती है। जनाब रफ़ीक लोधी साहब का कलाम। और इसके साथ ही हमारा आज के प्रोग्राम अपने इख्तिताम को पहुँचा। जनाब रफ़ीक लोधी साहब और अब्दुल निसार बज़मी साहब खुसूसी तौर पर आपके कलाम पेश करने के लिए हाज़िर हुए थे, और साथ साथ उन अहबाब को भी विश किया नाम लेकर। मेजर तुफ़ैल साहब, हैप्पी बर्थडे टू यू। अब्दुल निसार बज़मी साहब, रफ़ीक लोधी साहब और आप जुमला अहबाब, सलामत रहिए, शाद रहिए, आबाद रहिए। इस दुआ शेर के साथ अपने मेज़बान सरफराज आबिदी को 22 फरवरी तक इजाज़त दीजिए।
کہ خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے، خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو، آمین الہی آمین۔ جیتا رہے پیارا پاکستان اور دنیا بھر کے تمام امن پسند انسان، جیتے رہیں، سلامت رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں۔ ہم چلے، اپنا خیال رکھیے گا، سب کا خیال رکھیے گا۔ 22 فروری کو انشاءاللہ حاضری ہوتی ہے، جوش صاحب کو یاد کریں گے ان کی برسی کے موقع پر، اور 5 شہداء کرام کے یوم ولادت کے موقع پر کلام پیش کی جائیں گے۔ ہم چلے، فی امان اللہ، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ و ناصر۔